बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को क्यों तोड़ा। बुतों को तोड़ने पर बादशाह नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को क्या सज़ा दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिब्राईल की मदद से क्यों इनकार किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्यों फेंका गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा और नन्हे इस्माईल को सुनसान खामोश सहरा में अकेला क्यों छोड़ दिया। पानी की तलाश में एक माँ बच्चे के लिए कैसे दौड़ी। नन्हे इस्माईल के लिए कैसे जमजम का चश्मा फूट पड़ा। खाना काबा की तमीर कैसे हुई। कैसे एक बाप ने अपने बच्चे को खुद ज़बह करने के लिए तैयार हो गया। शैतान ने इन्हें क्यों रोका और आज हम ईद उल अज़हा क्यों मनाते हैं। ये सारी मालूमात आपको इसी वीडियो में मिलेगी, आखिर तक ज़रूर देखें। आज हम एक ऐसी शख्सियत की ज़िंदगी पर बात करने जा रहे हैं जिन्हें दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत, तीनों में इनका बहुत बुलंद मकाम है। आज हम बात करने जा रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। ये वीडियो किसी मज़हब के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि एक तारीख़ी और रूहानी सफ़र है। आएँ इस सफ़र का आगाज़ करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बाबल के इलाके में पैदा हुए। तारीख़ी रवायात के मुताबिक इनके वालिद बुत तराशते थे। उस दौर में लोग चाँद, सूरज और सितारों की इबादत करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसी माहौल में जवान हुए जब लोग सूरज, चाँद और सितारों की इबादत करते थे। लेकिन एक नौजवान का दिल सवाल करता था, मैं उन चीज़ों को खुदा नहीं मान सकता जो खुद बदलती हैं। जो चीज़ डूब जाए वो खुदा कैसे हो सकती है। वो सितारे को देखते हैं फिर वो गायब हो जाता है। चांद निकलता है फिर डूब जाता है। जो डूब जाए वो खुदा नहीं हो सकता। जो चीज़ डूब जाए वो खुदा कैसे हो सकती है। वो सितारे को देखते हैं फिर वो गायब हो जाता है। चांद निकलता है फिर डूब जाता है। सूरज तलू होता है फिर गुरूब हो जाता है। और वो ऐलान करते हैं, मैं इन चीज़ों को खुदा नहीं मान सकता जो खुद बदलती हैं। ये तौहीद की पहली पुकार थी। ये वो ज़माना था जब बाबल सिर्फ बुतों का शहर नहीं था, वो ताकत और गरूर का मरकज़ था। उस सरज़मीन पर एक बादशाह हुकूमत करता था, इस्लामी रवायात में जिसे नमरूद कहा जाता है। कहा जाता है कि वो खुद को सिर्फ बादशाह नहीं समझता था बल्कि अपनी ताकत के नशे में खुदाई दावे तक जा पहुंचा था। लोग उसके सामने झुकते थे। वो जानो माल का मालिक समझा जाता था। उसका हुक्म ही कानून था। उसी शहर में एक नौजवान खड़ा हो गया था जो कह रहा था, मेरा रब वो है जो सब का रब है। एक दफ़ा सारी कौम शहर से बाहर मेले पर गई थी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुत खाने में जाकर सारे बुत तोड़ दिए। जब कौम वापस आई तो देखकर हलचल मच गई। इब्राहीम, ये तूने क्या किया? तुमने हमारे खुदाओं को तोड़ दिया। तुमने हमारे खुदाओं को तोड़ दिया। ये तुमने क्या किया? ये बात फैलते हुए दरबार तक जा पहुंची और बादशाह के हुक्म पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके दरबार में लाया गया। दरबार सजा हुआ है। नमरूद तख्त पर बैठा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सामने खड़े हैं। नमरूद पूछता है, ए इब्राहीम, तेरा रब कौन है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नहायत सुकून से जवाब देते हैं, मेरा रब वो है जो ज़िंदगी देता है और मौत देता है। ये जुमला था रबूबियत का ऐलान। नमरूद फ़ौरन बोल उठा, मैं भी ज़िंदगी देता हूँ और मौत देता हूँ। रवायात के मुताबिक उसने 2 कैदी बुलाए, एक को कत्ल किया, एक को छोड़ दिया और कहा, देखो मैंने भी तो मारा और ज़िंदा छोड़ा। लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहस को फ़ौरन असल मुकाम पर ले गए। उन्होंने फरमाया, बेशक अल्लाह सूरज को मशरक़ से निकालता है। अगर तुम सच्चे हो तो उसे मगरब से निकाल के दिखाओ। ये वो दलील थी जिसका कोई जवाब न था। दरबार में खामोशी छा गई। गरूर को पहली बार शिकस्त हुई। जब दलील से शिकस्त हो जाए तो जालिम ताकत का सहारा लेता है। नमरूद ने गुस्से में ऐलान किया, अगर ये हमारे माबूदों की तौहीन करता है
और हमारे अकीदे को बातिल कहता है तो उसे ऐसी सजा दो कि कोई दोबारा सर ना उठा सके। मशवरा हुआ, दरबारी जमा हुए और आखिरकार फैसला हुआ इसे आग में जला दिया जाए। रवायात में आता है कि लोगों को हुक्म दिया गया कि शहर भर से लकड़ियां जमा की जाएं। कई दिन तक लकड़ियां ढेर होती रहीं। इतनी बड़ी आग तैयार की गई कि इसकी तपश दूर तक महसूस होती थी। कहा जाता है कि कोई इंसान इसके करीब नहीं जा सकता था। परिंदे ऊपर से गुजरते तो गिर पड़ते। आग इतनी शदीद थी कि करीब जाकर फेंकना मुमकिन नहीं था, इसलिए एक बड़ा फेंकने वाला आला तैयार किया गया जिसे मंजनीक कहा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसमें बांधा गया। ज़रा तसव्वुर करें, एक तरफ हज़ारों का हजूम, दूसरी तरफ एक तन्हा बंदा मोमिन, ना चीख ना फरियाद ना खौफ। जब इन्हें मंजनीक से फेंका गया, इसी लम्हे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए। उन्होंने पूछा, इब्राहिम क्या आपको मदद चाहिए? नहीं, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। ये जुमला खौफ का नहीं, यकीन का ऐलान था। जब जिस्म हवा में बुलंद हुआ, हजूम सांस रोके देख रहा था और फिर अल्लाह का हुक्म आया, ए आग ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा। इब्राहीम पर आग जल रही थी मगर जलाया नहीं। शोले मौजूद थे मगर तासीर ख़त्म हो गई। वो आग जो सज़ा थी वही आग पनाहगाह बन गई। आग का वाक़या सिर्फ़ एक मौजज़ा नहीं था, ये ऐलान था कि हक़ को जलाया नहीं जा सकता। लेकिन हर मौजज़ा दिल नहीं बदलता। कुछ लोग खामोश हो गए, कुछ के चेहरों पर खौफ था, मगर अक्सरियत की अना अभी तक ज़िंदा थी। लोग वहाँ खड़े थे, खामोश, हैरान और बेयकीन। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कैसे हुआ। वो आग जो किसी को भी ज़िंदा नहीं छोड़ती, इसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नुकसान तक नहीं पहुंचाया था। शहर की फ़िज़ा बदल चुकी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अब सिर्फ़ एक नौजवान नहीं रहे थे, वो एक चैलेंज बन चुके थे इस निज़ाम के लिए। आग के वाक़े के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए हालात पहले जैसे नहीं रहे थे। अगरचे वो आग से महफूज रहे थे, लेकिन इनकी कौम का रवैया और सख्त हो गया था। अब मसला सिर्फ इख्तलाफ का नहीं था, अब मुखालफत एक वाज़िया शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह समझ लिया था कि हर जगह सच को कबूल नहीं किया जाता और कभी कभी सच बोलने वाला अपने ही माहौल में अकेला रह जाता है। इसीलिए उन्होंने एक फ़ैसला किया। अल्लाह के हुक्म और रहनुमाई के मुताबिक वो अपने इलाके से हिजरत कर गए। वो अपना घर, अपना शहर और अपने माहौल को छोड़कर एक नए सफ़र पर निकल पड़े। ये हिजरत आसान नहीं थी, ना कोई सहूलत थी, ना कोई यकीनी मंजिल, सिर्फ ईमान था और अपने रब पर भरोसा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम से हुई। ये एक नेक और बाबरकत रिश्ता था, लेकिन एक तवील अरसा गुजरने के बावजूद इनके यहाँ औलाद नहीं हुई। ये वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम दोनों के लिए सब्र और आजमाइश का था। उसी दौरान हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने एक नेक हिकमत और रज़ामंदी पर मबनी फ़ैसला किया। उन्होंने ख़ुद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि वो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से निकाह कर लें। ये फ़ैसला किसी जबरिया इख्तलाफ की बुनियाद पर नहीं था, बल्कि एक नेक नीति और अल्लाह की मुशीयत पर भरोसे के साथ था। इसी मशवरे के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से निकाह किया। कुछ वक़्त बाद हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के यहाँ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। यही वो लम्हा था जिसने एक अजीम तारीख़ी सिलसिले की बुनियाद रखी और आने वाले वक्त में एक बहुत बड़े इम्तिहान और अजीम वाक़ये की तैयारी शुरू हुई। हज़रत हाजरा के यहाँ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वलादत के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में एक नया मरहला शुरू हुआ। ये वो वक्त था जब अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ा हुक्म आने वाला था।
اللہ کے حکم کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر ایک ویران اور بے آب و گیا وادی کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ وہ مقام بعد میں مکہ کہلایا۔ وہاں نہ کوئی آبادی تھی، نہ پانی، نہ زندگی کے آثار، صرف خاموش صحرا تھا اور اللہ پر بھروسہ تھا۔ حضرت ہاجرہ نے حیرت اور پریشانی کے ساتھ پوچھا، کیا آپ ہمیں یہاں اللہ کے حکم سے چھوڑ رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خاموشی سے اشارہ کیا، یہ اللہ کا حکم ہے۔ اس پر حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے یقین اور توکل کے ساتھ کہا، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ یہ الفاظ نہیں تھے، یہ ایمان تھا، ایک ایسا یقین جو آنے والی نسلوں کے لیے مثال بن گیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وادی مکہ میں چھوڑ کر گئے تو ان کے پاس تھوڑا سا کھانا اور تھوڑا سا پانی موجود تھا۔ یہ سامان صرف ابتدائی وقت کے لیے تھا، مستقل زندگی کے لیے نہیں تھا۔ کچھ وقت بعد وہ پانی اور کھانا ختم ہو گیا اور اسی لمحے میں اصل آزمائش شروع ہوئی۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام ایک ویران اور خاموش وادی میں اکیلی رہ گئیں، ایک چھوٹے بچے کے ساتھ، اور کوئی مدد موجود نہیں تھی۔ جب حضرت ہاجرہ وادی مکہ میں اکیلی رہ گئیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی شیر خوار تھے، کچھ ہی وقت بعد ان کے پاس موجود پانی ختم ہو گیا اور بچے کی حالت بگڑنے لگی۔ یہ ایک انتہائی مشکل اور آزمائشی لمحہ تھا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے اپنے بچے کو دیکھا اور ماں ہونے کے ناطے بے چینی بڑھنے لگی، لیکن ان کا ایمان کمزور نہیں ہوا۔ وہ مدد کی تلاش میں نکلیں، وہ صفا پہاڑی کی طرف گئیں۔ اوپر چڑھ کے دیکھا کہ شاید کوئی قافلہ یا پانی نظر آئے، لیکن وہاں کچھ نہیں تھا۔ پھر وہ نیچے اتری اور مروہ پہاڑی کی طرف تیزی سے چلیں، اور وہ بار بار دونوں پہاڑوں کے درمیان دوڑتی رہیں، کبھی صفا کبھی مروہ۔ یہ عمل انہوں نے 7 چکر کے قریب کیا۔ یہ دوڑ خوف، امید اور صبر کا امتزاج تھی۔ اسی دوران حضرت اسماعیل علیہ السلام زمین پر موجود تھے اور اللہ کے حکم سے ان کے قدموں کے قریب ایک معجزہ ظاہر ہوا۔ زمین سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام واپس آئیں اور جب انہوں نے پانی دیکھا تو فوراً اسے جمع کرنا شروع کیا اور پھر بار بار کہتی رہیں، زم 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 زم، یعنی رک جا رک جا۔ یہی پانی بعد میں زمزم کہلایا اور یہ چشمہ آج بھی موجود ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام وادی مکہ میں اپنی والدہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے ساتھ بڑے ہوئے۔ اسی دوران وہاں ایک قبیلہ آباد ہو گیا جس نے ان کے ساتھ رہائش اختیار کی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اسی ماحول میں پروان چڑھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وقتاً فوقتاً مکہ آتے رہے، لیکن ان کی مستقل رہائش وہاں نہیں تھی۔ اور پھر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نوجوانی کو پہنچے اور ایک مضبوط ذمہ دار انسان بن چکے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم حکم دیا گیا۔ یہ حکم تھا کہ ایک خاص مقام پر اللہ کا گھر تعمیر کیا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ تشریف لائے۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پہلے سے موجود تھے۔ اللہ کے حکم کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کا آغاز کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر رکھ کر دیواریں بلند کرتے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام انہیں پتھر لا کر دیتے تھے۔ یہ ایک بہت سادہ تعمیر تھی، لیکن اس کی اہمیت پوری انسانیت کے لیے تھی۔ جیسے جیسے دیواریں بلند ہوئیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک خاص پتھر پر کھڑے ہو کر تعمیر کرتے رہے۔ یہ پتھر بعد میں مقام ابراہیم کہلایا۔ تعمیر کے دوران دونوں باپ اور بیٹا مسلسل دعا کرتے رہے، اے ہمارے رب، ہم سے یہ عمل قبول فرما لے۔ بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے۔ یہ تعمیر صرف اینٹ اور پتھر کی نہیں تھی، یہ توحید، عبادت اور اللہ کی بندگی کا مرکز بننے کا عمل تھا۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام
اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایک عظیم دعا کی۔ اللہ اس گھر کو امن کا مرکز بنا دے اور اسے ہدایت کا مقام بنا دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان ابھی باقی تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے ایمان کی اصل تعریف دنیا کو دکھا دی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا اور یہ خواب بار بار آیا۔ اس میں حکم تھا کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کریں۔ یہ کوئی عام خواب نہیں تھا، یہ اللہ کی طرف سے ایک عظیم آزمائش تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بلایا اور نرمی سے کہا، بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں قربان کر رہا ہوں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بغیر خوف کے جواب دیا، ابا جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ پورا کریں، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں محبت بھی تھی اور اطاعت بھی، لیکن اللہ کی رضا سب سے اوپر تھی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے عظیم امتحان کی طرف بڑھ رہے تھے تو یہ صرف ایک جسمانی سفر نہیں تھا بلکہ ایک روحانی جنگ بھی تھی۔ شیطان نے کوشش کی کہ اس عظیم اطاعت کو روکا جائے۔ وہ جانتا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ پہلا مقام، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو قربانی کے لیے لے کر جا رہے تھے تو شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالنے کی کوشش کی، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ یہ تم کیا کرنے جا رہے ہو؟ اپنے بیٹے کو خود قربان کر رہے ہو۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وسوسے کو رد کر دیا اور اللہ کو یاد کرتے ہوئے آگے بڑھتے رہے۔ دوسرا مقام، بعض اسلامی روایات کے مطابق شیطان نے حضرت حاجرہ علیہ السلام کے پاس جا کر انہیں اس فیصلے سے روکنے کی کوشش کی، لیکن حضرت حاجرہ علیہ السلام کا ایمان مضبوط تھا، انہوں نے اللہ کے حکم پر اعتماد رکھا۔ تیسرا مقام، پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ تمہیں قربان کیا جا رہا ہے، اسے روکو، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بغیر خوف کے جواب دیا، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو میں راضی ہوں۔ اسی واقعے کی یاد میں آج حج کے دوران الجمرات میں حاجی شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ انسان نے وسوسے کو رد کیا، اللہ کی اطاعت کو قبول کیا، شیطان کی رکاوٹ کو شکست دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر اس مقام پر پہنچے جہاں اللہ کا حکم تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں سب فیصلہ ہونے والا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام مکمل رضا کے ساتھ تیار تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے حکم پر ثابت قدم تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو زمین پر لٹایا اور اللہ کے حکم کی طرف مکمل توجہ کر لی۔ اسی انتہائی لمحے میں اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا، اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، اور فوراً ایک عظیم معجزہ ہوا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک دمبا بطور فدیہ بیچ دیا گیا۔ قربانی انسان کی نہیں ہوئی، لیکن امتحان مکمل ہو چکا تھا۔ اللہ اس لیے راضی ہوا کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی محبت پر اللہ کی اطاعت کو ترجیح دی، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی مکمل رضا دکھائی۔ اور یہی واقعہ آج تک ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اصل قربانی گوشت یا خون کی نہیں بلکہ دل کی اطاعت اور اللہ کے حکم کے سامنے جھک جانا ہے۔ اور اسی عظیم واقعے کی یاد میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے ایک دن مقرر فرمایا جسے ہم عید الاضحیٰ کہتے ہیں۔ اس دن مسلمان دنیا بھر میں قربانی کرتے ہیں، لیکن اصل مقصد صرف جانور ذبح کرنا نہیں ہوتا۔ اصل مقصد یہ ہوتا ہے اللہ کے حکم کو یاد رکھنا، اپنی خواہشات کو قربان کرنے کا جذبہ پیدا کرنا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اطاعت کو زندہ رکھنا۔ یہ قربانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ انسان کے اندر سب سے بڑی چیز اس کا نفس ہوتا ہے، اور سب سے بڑی کامیابی اس نفس کو اللہ کے حکم کے سامنے جھکا دینا ہے۔
दोस्तों आज की दुनिया में भी हर इंसान के सामने इम्तिहान है, कभी माल का, कभी अना का, कभी गलत रास्तों का। और यही पैगाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हमें देती है कि जब अल्लाह का हुक्म आ जाए तो हर चीज़ पीछे रह जाती है। आप इस ईद के मौका पर कौन से जानवर की कुर्बानी दे रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।